अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हिफ्ज़ अमान से होंगे, खुशपाश होंगे। आपने बहुत सारे मजहबी स्कॉलर्स सुने होंगे, देखे होंगे, लेकिन बहुत कम ऐसे हैं जो बहुत ज़्यादा वायरल हुए हैं और उन्हीं में अगर नाम आता है तो वो आता है साहिल अदीम का। साहिल अदीम को मैं बहुत ज़्यादा तो नहीं जानती, लेकिन आज तक मैंने उनके कुछ एक बयान जो सुने थे, ये वायरल होने से पहले की बात कर रही हूँ, तो उसमें मैं काफ़ी उनके नॉलेज से मुतासर हुई थी। लेकिन अब की बार उन्होंने कुछ इस तरह की बातें की हैं जिसके बाद शायद वो इतने वायरल हो गए हैं कि लोग उनको एक मुतनाज़ शख्सियत के तौर पर ले रहे हैं। सारी बातें आपको बताऊंगी और अब फाइनली उनके ऊपर एक मुकदमा दर्ज हुआ है, उस मुकदमे की क्या तफसीलात हैं वो भी आपके सामने रखूंगी। लेकिन एक बात कहना चाहती हूँ कि अभी कुछ दिन पहले मैंने उनको एक शो में देखा जहाँ पर वो बात कर रहे थे कि आजकल ये जो सर्किट बना हुआ है, तो वहाँ से मैं अपना सर पकड़ के बैठ गई कि सर्किट तो वर्ड ही नहीं होता, वर्ड तो होता है सर्कल। कि अपने सर्कल में आप देखिए कि वो क्या चीज़ें हैं, मुझे नहीं पता या मैं गलत कह रही हूँ या सही कह रही हूँ। बहरहाल वो सर्किट का लफ्ज़ देख के मेरा दिमाग सर्किट की तरह घूम गया और मुझे भी मुन्ना भाई MBBS वाला सर्किट याद आ गया कि भाई आपने MBBS करना है, मैं आपको किसी भी तरह करवा दूंगा। बहरहाल साहिल अदीम जो हैं उनके ऊपर एक मुतनाज़ बयान के ऊपर फिर से एक मुकदमा दर्ज हो गया। आप लोग जानते हैं कि आज से कुछ दिन पहले साहिल अदीम ने खलीलुर रहमान कमर के एक शो के अंदर शिरकत की थी जहाँ पर वो एज गेस्ट बैठे हुए थे। वहाँ पर एक खातून बैठी थी और खातून के साथ उनकी एक बहसबाजी शुरू हो गई थी इस बात पे कि साहिल अदीम ने ये कह दिया था कि शायद उनको कहना चाहते थे कि पाकिस्तान की 95% ख़वातीन जो हैं वो कम इल्म हैं, लेकिन उनके मुंह से निकल गया था जाहिल हैं। और उसके ऊपर उस खातून ने साहिल अदीम के साथ बिला वजह की बहस लगा ली। वो बहस जो थी वो भी कोई सेर हासिल उससे कोई गुफ्तगू नहीं हुई और उसके बाद वो बहस इस हद तक बढ़ गई कि हमारे मुल्क के जो अवाम है वो दो धड़ों में तकसीम हो गए। ख़वातीन एक तरफ चली गई, मर्द व ज़न एक तरफ चले गए और सारा ड्रामा क्रिएट होने के बाद फाइनली जब सब लोगों को ये पता चला कि वो तो एक प्री प्लांटेड प्रोग्राम था, जब ये पता चला कि वहाँ पर वो जो खातून जिसने बहस की थी वो भी वहाँ के समा की एम्प्लॉय थी और वो उनकी कोई प्रोड्यूसर टाइप की या उनकी टीम मेंबर थी और जो बैठकर वहाँ पर बनाया हुआ सवाल जो है वो ऑलरेडी रट रही थी। यानी कि पहले से पता था कि कौन क्या कहेगा और कौन उसका क्या जवाब देगा। उसके बाद जो है वो लोग जो हैं वो एकदम सख्ते में आ गए कि हम जिस चीज़ के ऊपर हफ्ता बहस करते रहे, पता चला कि वो तो पूरा का पूरा प्री प्लांटेड था। अब बात कर लेते हैं साहिल अदीम की कि साहिल अदीम के ऊपर एक और मुतनाज़ा बयान जो है उसकी वजह से एक और मुकदमा दर्ज हो गया। क्या तफसीलात हैं आपके सामने रख देती हूँ। आप लोग जानते हैं कि साहिल अदीम जो हैं ये बड़े एक मोटिवेशनल स्पीकर हैं। इनके एक भाई हैं, मुझे उनका नाम नहीं आता, लेकिन वो काफ़ी सुलझी हुई गुफ्तगू करते हैं और काफ़ी पढ़ी लिखी गुफ्तगू करते हैं। साहिल अदीम एक बड़ी मुश्किल में आपकी बार जो है वो फंस गए हैं। उनके खिलाफ जो है वो थाना सिटी कोर्ट के अंदर मुकदमा जो है वो दर्ज कर लिया गया है। आपको बता दूं कि साहिल अदीम के खिलाफ मुकदमा जो है वो 148 के तहत वकील फताह चांडियो की मुद्दत में जो है वो दर्ज किया गया है। अब आप जानना चाहेंगे कि ये मुकदमा क्या है और इसकी तफसीलात क्या हैं, तो मैं आपके सामने रख देती हूँ। बेसिकली ये जो वकील फताह चांडियो हैं उन्होंने कहा है कि साहिल अदीम ने सिंधी कौम की बेइज्जती की है। FIR जो है उसमें उन्होंने कहा है कि एक वीडियो देखी जिसमें साहिल अदीम को ये कहते हुए सुना गया कि ग़ज़वा हिंद नहीं बल्कि ग़ज़वा सिंध करा लें। वकील ने दावा किया और बताया कि साहिल अदीम ने यह कहा था कि सिंधी अपनी बेटियों को चौधरियों और वडेरों की अमानत समझते हैं और अपनी बेटियों को बतौर तोहफा पेश करते हैं। यानी कि शायद साहिल अदीम ने ये बात इस कॉन्टेक्स्ट में की होगी कि आपको पता है कि सिंध के अंदर किस तरह का कल्चर है और वहाँ पे जो वडेरे हैं किस तरह से सिंधियों की बेटियों को ले जाते हैं या इस तरह की जो जुल्म और बर्बरियत वहाँ पर होती है। अब अगर खुदा न खास्ता कोई किसी की ज़बरदस्ती बेटी के साथ ज़्यादती कर रहा है तो वो तो किसी भी कास्ट किसी भी रिलीजन की हो तो ऑब्वियसली उसके ऊपर आवाज़ उठाना बनता है। लेकिन साहिल अदीम ने शायद इस बात को किसी और तरीके से कह दिया जिसके ऊपर जो है उन्होंने जो कॉन्टेक्स्ट है मैं दोबारा से पढ़ के सुनाती हूँ। उन्होंने कहा कि वकील जिसने इनके खिलाफ मुकदमा किया उसने कहा कि साहिल अदीम ने ये कहा कि सिंधी अपनी बेटियों को चौधरियों और वडेरों की अमानत समझते हैं और अपनी बेटियों को बतौर तोहफा पेश करते हैं। ये लोग हिंदू हैं और इनसे भी हिंदुओं से भी बदतर हैं। FIR के अंदर उन्होंने कहा कि साहिल अदीम ने कहा कि सिंधियों को शर्म आनी चाहिए। उसके अलावा भी उन्होंने कहा कि कुछ ऐसे अल्फाज इस्तेमाल किए जो कि नाकाबिले बर्दाश्त हैं। साहिल अदीम की तरफ से सिंधी कौम की कहा गया उस FIR के अंदर कि तजलील की गई है और इस बयान के खिलाफ कार्रवाई की जाए। वकील के मुताबिक उन्होंने कहा कि इस वीडियो को उनके एक दोस्त ने उनको WhatsApp के ऊपर भेजा था। यहाँ पर आपको बता दूँ
ساحل ادیم جو ہیں انہوں نے بیسکلی گزشتہ کئی دہائیوں سے خبروں کی وہ زینت بنتے رہتے ہیں، وہ کسی نہ کسی شہ سرخی کا حصہ بنتے رہتے ہیں۔ اس وجہ سے انہوں نے نجی ٹیلی ویژن جو ہے اس کے پروگرام میں پاکستان کی 95% خواتین کو جب طاغوت کے بارے میں نہ پتہ ہونے پہ جاہل کہا تھا، تو اس وقت بھی لوگوں کا غصہ آپ نے دیکھا تھا۔ ساحل ادیم کی مشکلات میں بہت زیادہ اضافہ ہوا اور اس کے بعد موٹیویشنل سپیکر ساحل ادیم کے خلاف رکن سندھ اسمبلی ماروی فصیح جو ہیں ان کی طرف سے مذمتی قرارداد جو ہے وہ سندھ اسمبلی کے اندر جمع کرا دی گئی۔ قرارداد کے اندر یہ کہا گیا کہ ساحل ادیم جو ہیں ان کی خواتین کے مخالف تبصرے اور ہماری مذہبی اور سماجی اور قانونی اقدار کی خلاف ورزی ہے، جس کے باعث خواتین کو بڑے پیمانے پر تکلیف پہنچی ہے۔ یہ ایوان مطالبہ کرتا ہے کہ نام نہاد موٹیویشنل سپیکر ساحل ادیم کے خلاف سخت سے سخت قانونی کارروائی کی جائے۔ تو اب ساحل ادیم جو ہیں دیکھنا یہ ہے کہ ان کے خلاف اب مزید کارروائی ہوتی ہے نہیں ہوتی ہے، یا وہ اپنے ڈیفنس میں کیا جواب دیتے ہیں یا وہ کیا جواب نہیں دیتے ہیں۔ لیکن میں آپ کو یہ بتا دوں کہ 2 شخصیات ایسی ہیں، مذہبی شخصیات، جنہوں نے بہت نام کمایا، اور بلکہ 3 شخصیات، اور بعد میں وہ تضحیک اور مذاق کا نشانہ بن گئے۔ سب سے پہلے مجھے یاد آتا ہے ایک مذہبی اسکالر تھے جنہوں نے بہت ساری کتابیں لکھی تھی، ان کا نام تھا لڈن جعفری۔ لڈن جعفری ان کو شاید کہتے تھے، اور لڈن جعفری کا مسئلہ یہ تھا کہ وہ بات تو صحیح کرتے تھے، لیکن جس انداز میں وہ بات کرتے تھے وہ سٹائل اتنا کامک ہوتا تھا کہ لوگوں نے کیا کیا کہ اب وہ اس دنیا میں نہیں ہیں، مگر لوگوں نے ان کے میمز بنانا شروع کر دیے۔ آپ کو یاد ہوگا جب کرونا کا ٹائم پیریڈ آیا تھا تو انہوں نے کہا تھا کہ میرے پاس اس کا علاج ہے، لیکن جب صحافی نے ان سے پوچھا کہ اس کا علاج کیا ہے بتائیے تاکہ عوام کا بھلا ہو، تو انہوں نے کہا میں نہیں بتاؤں گا۔ اس کے اوپر بھی لوگوں نے ان کا مذاق اڑا کر اس کی میمز بنائی تھیں، اور اس کے بعد وہ کافی زیادہ ہرٹ ہو گئے تھے اور ان کو بہت تکلیف پہنچی تھی۔ انہوں نے کہا تھا کہ میں ایک مذہبی اسکالر ہوں اور لوگ میری ہر بات کا مذاق بنا کے اس کی میمز بناتے ہیں۔ دوسرے نمبر پہ جو مذہبی شخصیت ہیں جن کا بہت زیادہ مذاق بنا وہ تھے مولانا طارق جمیل صاحب۔ آپ لوگ جانتے ہیں کہ مولانا طارق جمیل ایک وقت تھا کہ جب وہ رو رو کر دعا کرتے تھے تو ایک سما بن جاتا تھا، اور لوگ مولانا طارق جمیل کی اس بات سے محبت کرتے تھے کہ وہ کسی کو بھی دوزخ میں بھیجنے کے قائل نہیں تھے، بلکہ وہ ہر ایک کو محبت اور امن و آشتی کی بات کرتے ہوئے جنت کا پیغام دیا کرتے تھے۔ لیکن اس کے بعد مولانا طارق جمیل کا خواتین کے ساتھ ہاتھ ملانا، ان کے خواتین کے ساتھ ہنستے کھیلتے اور ہاتھ ملاتے ہوئے ویڈیوز کا آنا، مرد حضرات سے ہاتھ کا نہ ملانا اور خواتین کے ساتھ جو ہے وہ بے باک ہو جانا۔ اس کے بعد ریما کا ایک ویڈیو آیا تھا جس میں انہوں نے مولانا طارق جمیل کے گھٹنوں کو ہاتھ لگایا تھا، اور مولانا صاحب کے بھی لوگوں نے بہت زیادہ پھر میمز بنانا شروع کر دیا، ان کے اوپر مذاق کسنا شروع کر دیا، یہاں تک کہ مولانا صاحب جب دعا کرواتے تھے تو اس میں بھی مولانا صاحب جب مسکراتے تھے یا روتے تھے تو لوگ اس کے اوپر بھی ان کا مذاق بناتے تھے۔ یہاں تک کہ مولانا صاحب کا مطلب مذاق میں اس حد تک لوگوں نے تضحیک کرنا شروع کر دی کہ مولانا طارق جمیل صاحب کے بیٹے نے جب خودکشی کی تھی تو لوگوں نے اس پہ بھی ان کو کافی تضحیک کا نشانہ بنایا تھا۔ کیوں کہ مولانا صاحب نے اپنے بیٹے کے لیے دعا کروائی تھی کہ ان کا بیٹا جو ہے وہ جنت میں جائے، جس پہ لوگوں نے کہا تھا کہ مولانا صاحب تو کہا کرتے تھے کہ جو دوزخ میں جو خودکشی کرتا ہے خدا نخواستہ وہ جنت میں نہیں جا سکتا، اور اب اپنے بیٹے کے لیے وہ جنت کی دعائیں کر رہے ہیں۔ مطلب لوگوں نے ان کو اتنا تنگ کر دیا تھا کہ مولانا صاحب کے لیے بیان دینا اور سامنے آنا بڑا مشکل ہو گیا تھا، یہاں تک کہ مولانا صاحب نے کہا تھا کہ میں پتہ نہیں کس حال میں ہوں ورنہ میرا دل چاہتا ہے کہ میں اپنی جان لے لوں۔ اور اب اس کے بعد جو تیسرے ہیں موٹیویشنل سپیکر یا مذہبی اسکالر یا جو بھی آپ ان کو کہہ لیں ساحل ادیم، ان کا بھی مذاق بن گیا، اور اب ان کے خلاف جو ہے وہ قرارداد بھی آ گئی ہے اور ان کے خلاف جو ہے وہ FIR بھی درج کروا دی گئی ہے۔ اب دیکھتے ہیں کہ ساحل ادیم جو ہیں اس پورے میس میں سے کس طرح سے نکلتے ہیں۔ بہرحال یہ تھا آج کا ویڈیو، باری ہے جی آپ لوگوں کی آئی کامنٹ سیکشن میں، اور مجھے بتائیے کہ آپ کو کیا لگتا ہے کہ ساحل ادیم کو آپ سپورٹ کرتے ہیں یا کہ آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف یہ جو مذمتی قرارداد آئی ہے یا جو آپ سمجھتے ہیں کہ ان کے خلاف FIR ہوئی ہے یہ صحیح ہوئی ہے یا نہیں ہوئی ہے۔ جو بھی آپ کے نظریات ہیں کامنٹ سیکشن میں آئیے شیئر کیجیے، پرسنلی جواب دوں گی۔ مزید خبریں، ولاگز، انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا۔ چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا۔ اپنا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ نے کے بعد